Welcome to the Pigeon Secrets official channel. औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिजन सीक्रेट्स ऑफिशियल की जानिब से तमाम कबूतर परवर भाइयों को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दोस्तों, आज की वीडियो इंतहाई इम्पोर्टेंट और इंतहाई स्पेशल है। वीडियो को मेरे दोस्तों एंड तक देखा करें और कोशिश किया करें कि जो भी मैं बात बताता हूँ तसल्ली से सुने। सिर्फ ये नहीं कि आप फॉरवर्ड करके नुस्खा सुनने के लिए आप उसे देखें, तसल्ली से उसे बार बार सुने, बार बार उसे रीड करें। और आप ये जहन में रखें, बहुत से दोस्त मुझे टेक्स्ट करते हैं, बहुत से लोग मुझे कमेंट्स में अप्रोच करते हैं, व्हाट्सएप मैसेजेस करते हैं, और वो मैसेजेस कर रहे होते हैं, वो क्वेश्चन पूछ रहे होते हैं जो ऑलरेडी मैं अपनी वीडियो में जवाब दे चुका हूँ। तो इस लिहाज से कोशिश करें कि ऐसा मुझे क्वेश्चन करें, वीडियो तसल्ली से सुनने के बाद अगर उसमें कोई तशनीगी रह गई है, मेरी कोशिश यही होती है कि मैं उस तमाम टॉपिक को कंप्लीटली कवर करूं और उसके अंदर कोई ऐसी तशनीगी रहने ना दूं। फिर भी अगर कोई रह जाए तो मुझे आप ज़रूर अप्रोच करें। आज की वीडियो मेरे भाइयों स्पेशल इसलिए है कि आज से हम एक नया सेगमेंट शुरू करने जा रहे हैं। इस साल गर्मी ने यकीन करें कि टोटली तौर पे कबूतर परवरी की डायमेंशंस चेंज कर दी हैं और हालत ऐसी हो गई कि कबूतर परवर हजरात भी बड़े परेशान। ये परिंदा बजाते खुद बहुत से मेरे दोस्तों का नुकसान हुआ और पहले भी मैं रिक्वेस्ट कर चुका हूँ कि अगर किसी मेरे भाई के हाथ किसी का परिंदा लगा है और उसके पैर में फ़ोन नंबर वाली रिंग पड़ी है तो काइंडली फ़ोन करके 2 रुपए की कॉल लगी तो उसको दे दें। वो बेचारा तो वैसे ही कबूतर परवर जिसका परिंदा जाता है उसके दिल की क्या कंडीशन होती है, वो तो बेचारा जितने पैसे मांगो देने पे तैयार होता है। लेकिन ये जहन में रखें, आप किसी से नेकी करेंगे तो अल्लाह ताला आपको इसका अजर अता फरमाएगा। और दूसरी चीज़ जो सेगमेंट में शुरू करने जा रहा हूँ मेरे भाइयों, वो ये है कि आपके जो सवालात हैं एक अच्छी सी आप वीडियो बनाएं 30 सेकंड की। मेरे मीडिया का व्हाट्सएप नंबर शो हो रहा होता है स्क्रीन पे, उसके ऊपर आप अपना ही सवाल जो आप पूछना चाहें, लेकिन ये ज़हन में रखें कि सवाल क्वालिटेटिव होना चाहिए, शॉर्ट होना चाहिए और अच्छा और साफ वीडियो बनी हो। आप 30 सेकंड की वीडियो बना के हमें भेजें, इंशाल्लाह हम उसे अपनी वीडियो में शामिल करेंगे। आपके सवाल को रैंडमली सिलेक्ट करेंगे, जो सवाल उस क्वालिटी के ऊपर आता हुआ इंशाल्लाह मेरी कोशिश होगी जो कुछ मैं जानता हूँ इस कबूतर परवरी के अलिफ बे, मैं उसको आपको कंप्लीट और सेटिस्फाइंग आंसर दूं, इंशाल्लाह मेरी कोशिश होगी। आज के हम टॉपिक पे आते हैं। मुझे बहुत से दोस्तों ने टेक्स्ट किए, ख़ास तौर पे मेरा एक बेटा है अली हैदर, फोर्ट अब्बास का, बहुत ही प्यारा बच्चा है, बहुत कम उम्री के अंदर माशाल्लाह उसने बड़ा नाम कमा रहा है शौक के अंदर। एक दूसरा मेरा बेटा है शाहिद कंवल, शेखुपुरे का रहने वाला है, बहुत ही अच्छा कबूतर परवर है और उसको तो मैंने खिलाफत भी वहाँ की दी है, लो फ्लायर की, बहुत ही अच्छा शौक कर रहा है। उसका भी मुझे क्वेश्चन आया। यहाँ पे मैं एक और अपने भाई को बिल्कुल नहीं भुला सकता, हमारे इंडिया के दोस्त हैं निकल पांड्या, बहुत प्यारे मेरे दोस्त भी हैं, मेरे बेटे भी हैं और बड़े प्यारे प्यारे कमेंट्स करते हैं। तो उनके लिए जो कोई मुझसे पूछते हैं मेरी कोशिश होती है कि मैं उनके तमाम सवालात के जवाब दूं। फिर भी मेरे निकल पांड्या बेटा, अगर कोई जवाब रह जाए तो नाराज़ मत होना, फिर आप मुझे टेक्स्ट करें, इंशाल्लाह मैं आपके सवाल का जवाब ज़रूर दूंगा। और भी चंद दोस्तों ने मुझे क्वेश्चंस किए कि ख़ास तौर पे इन दिनों जो हमने जोड़े लगाए हुए हैं उनके जो बच्चे निकल रहे हैं, उन बच्चों की टांगों पे, चोंच पे और परों के ऊपर ना दाने निकल आते हैं, जिनको आम तौर पर कबूतर परवरी की लैंग्वेज में हम कहते हैं कि माता निकल आई है। मेरे दोस्तों, एक तो बात यह है कि ये ज़हन में रखें कि ये जो सीज़न चल रहा है ना इस गर्मी का, इस सीज़न के अंदर जोड़ों को फुट कर देना चाहिए, तोड़ देना चाहिए। इस सीज़न के अंदर जोड़े नहीं लगाने चाहिए क्योंकि कबूतर चौंका दाना कम खाता है, पानी ज़्यादा पीता है, वीक होता है और वो फिर उस कंडीशन के अंदर अपने बच्चों को सही तरीके से खुराक भी नहीं दे सकता, उनको चोग भी नहीं दे सकता और बच्चे बहुत कम बचते हैं और कबूतर बजाते खुद बीमार हो जाते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं, उनके भी मरने का अंदेशा होता है। इसलिए मैक्सिमम कबूतर परवर हजरात इस सीज़न में जोड़े फुट कर देते हैं, नरमादी अलहदा करते हैं। लेकिन यहाँ पे एक बात और जो मुसल्लम हकीकत मैं आपको बताने लगा हूँ मेरे दोस्तों, इस सीज़न का जो बच्चा बच जाता है ना जेठ हाड़ का, जो कम खुराक और पानी में पला होता है, उसका भी अपना ही एक मज़ा होता है। ये मैं आपको बहुत बड़ी उस्तादी टिप बता रहा हूँ कि उस बच्चे का एक अपना ही मज़ा होता है। आप इस बच्चे को ले लें और जो इसके बाद सूज के अंदर जो जोड़े लगते हैं उसके बच्चे को ले लें, जो इस बच्चे की परवाज होगी दोस्तों, जो इस बच्चे की गर्मी की बर्दाश्त होगी,
اور جو اس بچے کی کنڈیشنز ہوں گی، اس کی ہڈی جتنی مضبوط ہوگی اور جتنا یہ گرمی کی برداشت کرے گا اتنا کوئی نہیں کرتا، اور یہ میری ذاتی آزمودہ چیز ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اچھا، اب ہم آ جاتے ہیں اپنے اس علاج کی جانب کہ اگر آپ کے پرندوں کو یہ نکل آئے ماتاں، آپ کو سکرین پہ شو ہو رہے ہوں گے، پنجے پہ اس طرح نکل آتے ہیں اور جس طرح چونچ پہ نکلتے ہیں، یہ میرا بیٹا رضوان ہے سیالکوٹ کا، اس کے بھی گھر میں جو جوڑے لگے ہوئے تو ان کے بچوں کو بھی نکلے ہیں، اس نے بھی یہی سوال کیا، تو میں نے یہی سوچا کہ میں کلیکٹیولی ایک ویڈیو اپلوڈ کر دوں تاکہ تمام میرے کبوتر پرور بھائیوں کا فائدہ ہو جائے۔ اچھا، اب دیکھیں کہ یہ جو میں علاج بتا رہا ہوں یہ انتہائی ایفیکٹو ہے، انشاءاللہ آپ استعمال کریں، شفا من جانب اللہ ہے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے پیدر پاک کا صدقہ میرے مولا حسین بادشاہ کا انشاءاللہ خیر ہوگی اور پرندے آپ کے شفا یاب ہو جائیں گے۔ آپ کو چاہیے ویلوسف کیپسول 5 عدد، پیناڈال 2 عدد، ڈیکسا میتھازون ٹیبلٹس 3 عدد اور کالی مرچ 10 عدد۔ ان کو آپ پیس لیں، اکٹھا کر کے پاؤڈر بنا لیں۔ جو بھی بچے ہیں، بھلے چھوٹے ہیں بھلے بڑے ہیں، ان کو ایک ایک چٹکی اس طرح کر کے صبح اس کے منہ میں ڈال دیں، اوپر سے پانی نہیں دینا، اور ایک چٹکی یہ پاؤڈر رات کو ڈال دیں۔ یہ تو چیز ہو گئی دوائی کھانے والی، اور انشاءاللہ پہلے دن ہی آپ دیں گے تو آپ کو فرق محسوس ہو جائے گا، ان کا خون نکلنا بند ہو جائے گا اور انشاءاللہ ان کی دردیں کھینچی جائیں گی اور بچے پرسکون ہو جائیں گے۔ دوسری چیز، جو بچے تھوڑے سے بڑے ہو گئے ہیں، جو کھانے سے باہر آنے لگ جاتے ہیں، ان کے جو پروں کے ادھر اوپر نکلے ہوتے ہیں، بغلوں میں نکلے ہوتے ہیں، پنجوں پہ نکلے ہوتے ہیں، اصل میں یہ ہوتا ہے مچھر کے کاٹنے سے۔ اب ڈربے کے اندر آپ یا تو مچھروں کا کوئی ایسا افیکٹو قسم کا ان کو کوئی تدارک کریں کہ جس کی وجہ سے مچھر آپ کے ڈربے میں داخل نہ ہوں۔ اگر وہ نہیں ہو سکتا تو لازمی بات ہے، بچے کی سکن سافٹ ہوتی ہے، نرم ہوتی ہے، اس کو مچھر کاٹتا ہے تو یہ معاملہ ہو جاتا ہے، اس کو یہ دانے بن جاتے ہیں۔ بڑے کبوتروں کو نہیں مچھر کاٹ سکتا، ان کی سکن سخت ہوتی ہے، ان کی نرم ہوتی ہے، اس لیے ان کو زیادہ نقصان ہوتا ہے۔ اچھا، اب جو بچے تھوڑے سے بڑے ہیں، جو باہر آتے ہیں، ان کے لیے جو آپ کو چیز چاہیے، یہ تو خوراک کھانے والی جو میں نے آپ کو پاؤڈر بتا دیا، یہ تو آپ نے دینے ہی دینے۔ اس کے ساتھ آپ کو چاہیے لہسن کی پوتھی، پوری ایک دیسی لہسن کی پوتھی لے لیں، اس کو چھیل لیں، تمام اس کے جو جویں چھیل لیں، اس کو کنڈی میں ڈالیں، اس کے اندر 1 چمچ کھانے کا نمک، ٹیبل سپون جس سے ہم چاول کھاتے ہیں، 1 چمچ کھانے کا نمک اور 1 چمچ پوٹاشیم پر میگنیٹ جس کو ہم پنکی کہتے ہیں، یہ مکس کریں، اس کو کوٹ لیں، یہ ایک پیسٹ بن جائے گا۔ جب پیسٹ بن جائے اس کو محفوظ کر لیں، فریج میں رکھ لیں۔ جن بچوں کی ٹانگوں پہ اور پروں کے اوپر نکلے ہوئے ہیں، چونچ پر بالکل یہ پیسٹ مت لگائیے گا، کیونکہ چونچ سے انہوں نے چوگ لینا ہوتا ہے، اس لیے وہ پھر ان کے جو ماں باپ ان کو چوگ نہیں دیں گے، بچہ کمزور ہو کے مر جاتا ہے۔ ٹانگوں پہ آپ لگائیں، ان کے پروں کے اوپر لگائیں، پروں کے نیچے لگائیں، جسم پہ جہاں جہاں دانے نکلے ہیں، انشاءاللہ جب یہ پیسٹ آپ ایک مرتبہ اس پہ لگا دیں گے تو مجھے نہیں یقین کہ انشاءاللہ کہ آپ کو دوسری مرتبہ لگانے کی ضرورت پڑے گی، لیکن اگر پھر بھی ضرورت پڑے تو آپ 2-3 مرتبہ استعمال کریں، انشاءاللہ العزیز 1 یا 2 دن کے اندر اندر آپ کے پرندوں کی یہ دانے شروع ہو جائیں گے سوکھنا، اور کچھ دن کے اندر یہ جھڑ جائیں گے۔ میرے دوستو، ہم اپنی ویڈیو کے اختتام فرمانے صاحب نہج البلاغہ، مولائے کائنات، شیر خدا، حیدر کرار، دماد رسول، حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کے تاجدار، حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کے شوہر نامدار اور شہزادہ حسنین کریمین علیہ السلام کے بابا جان کے ہم فرمان سے کرنے لگے ہیں۔ آپ کرم اللہ وجہ کا ایک فرمان پاک ہے، مولائے کائنات حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں کہ اگر آپ خوش رہنا چاہتے ہیں تو 2 چیزوں پر عمل کر لیں۔ پہلی چیز، اگر آپ سے کوئی برائی کرے تو آپ اس کو فوراً بھول جائیں، اور اگر آپ کسی کے ساتھ نیکی کریں تو آپ اس کو بھی فوراً بھول جائیں۔ اب اس فرمان کی شان دیکھیں کہ کیسا پیارا آپ کا فرمان علی شان ہے کہ اگر آپ کے ساتھ کوئی برائی کرے گا تو آپ اپنے دل سے جب تک اس کو یاد رکھیں گے آپ کے دل پہ بوجھ رہے گا، اور آپ کے دل میں یاد الہی کی جگہ کدورت، نفرت، بغض اور اناد آ جائے گا۔ اور اسی طرح اگر آپ نے کسی کے ساتھ نیکی کی ہے اور اگر آپ اس کو یاد رکھتے ہیں تو ایک تو سب سے پہلے آپ کو نیکی کا اجر نہیں ملے گا، دوسری چیز، اگر اس بندے نے اپنی کسی مجبوری یا مصلحت کے تحت آپ سے کوئی اونچ نیچ کر دی تو آپ اس کو، لازمی سی بات ہے، آپ اس کو بلشٹ کریں گے، برا بھلا کہیں گے، اور آپ اپنے نیکی کے اجر کو بھی تباہ کر بیٹھیں گے۔ اس لیے میرے دوستو، یہ باتیں جو ہمارے بڑوں کی ہیں، کیا ہی باتیں ہیں، کیا ہی اقوال زرعی ہیں، ان پر عمل کر کے ہم اپنی نہ صرف دنیا بلکہ آخرت کو بھی سنوار سکتے ہیں۔ آخر میں اپنے دوست، اپنے بھائی کو اجازت دیجیے گا۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.